हालेलुया, खुदावंद का शुक्र हो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम उसके कलाम को सुने। मैं सबसे पहले बिशप यकूब पॉल साहब का और उनकी पूरी टीम का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझ छोटे से खादम को ये दावत दी कि मैं आप सबों के सामने खुदा उनका कलाम जो है वो पेश करूं। आपका भी बहुत शुक्रिया जिन्होंने वक्त निकाला और कलाम को सुनने के लिए मौजूद हुए। खुदा उनका शुक्र हो। जैसा कि आप कोई शायद याद होगा कि मैंने पाम संडे पे एक मैसेज दिया था ईद ख़याम का। वो जो ईद ख़याम है वो पाम संडे में किस तरह कन्वर्ट हुई, और हम इसको बाकायदा से एक सीरियल शुरू करने वाले हैं। तो इसमें हम देखेंगे, पढ़ेंगे, रिसर्च करेंगे कि जो यहूदी ईदें हैं ये क्रिश्चियन ईदों में कैसे ट्रांसफ़र हुई और क्रिश्चियन ईदों में इनके नाम क्या हैं। तो यहूदी साल में कितनी ईदें मनाते हैं, ये आज हम टाइम इतना नहीं होगा कि मैं सारा जो बयान कर सकूं। सिर्फ आज इंट्रोडक्शन जो है इन ईदों का हम सुनेंगे। तो सबसे पहले जो है वो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहूदी साल में 8 ईदें मनाते हैं। कितनी ईदें? 8 ईदें यहूदी साल में मनाते हैं, और ये 6 ईदें हमें अहबार की किताब में मिलती हैं। इनका जिक्र अहबार 23 बाब में आपको मिलेगा। आपकी स्टडी कर सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं। और 2 ईदें जो हैं वो हमें, एक ईद आस्तर की किताब में से और दूसरी ईद यूहन्ना की अंजील में से मिलेगी। तो ईद ख़याम जो उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन आज मैं जो स्टार्ट लूँगा वो है ईद फसह से। ईद फसह बड़ी अहम और ख़ास ईद है, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, पसंद करूँगा बताना कि इससे पहले कि यहूदी मिस्र को छोड़ते उन्होंने पहले ईद फसह की। वो फसह में से गुजरे, खुदा ने उनको ईद फसह में से गुजारा। और ये ईद फसह जो है ये पहले महीने की 14वीं तारीख को मनाई जाती थी। इसके लिए हम हवाला देखेंगे, आप नोट कर सकते हैं। अहबार की किताब उसका 23वां बाब और उसकी 5वीं आयत, पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावंद की फसह हुआ करे, और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावंद के लिए ईद फतीर हो। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, उसमें तुम में कोई खादमाना काम ना करे। और 7वें दिन खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजराना, और 7वें दिन फिर मुकद्दस मजमा हो। उस रोज़ तुम कोई खादमाना काम ना करना। आगे डिटेल है इसकी। और ये जो ईद है ईद फसह, इसको बेखमीरी रोटी की ईद भी कहा जाता है। इसको जो है ईद फसह भी कहा जाता है। और ये पलोठों को
जो मिस्र में पलोठे मारे गए, लेकिन जितने यहूदी थे उनके पलोठे बच गए। ये पलोठों को बचाने की यादगिरी ईद भी कहा जाता है। सो क्रिश्चियनिटी में, मसीहत में जब ये कन्वर्ट हुई है ईद, तो इसका नाम जो है वो गुड फ्राइडे, मुबारक जुमा इसको कहा गया। आज भी हम मसीही लोग जो हैं वो मुबारक जुमा मनाते हैं, क्योंकि यूहन्ना ने कहा, देखो खुदा का बर्रा जो दुनिया जहान के गुनाहों को उठाकर ले जाता है। वो बर्रा हमारे लिए कुर्बान हुआ। इसके हवाले आप नोट कर सकते हैं। ईद फसह के लिए फिर से अहबार 23 बाब उसकी 5वीं आयत से, और गुड फ्राइडे के लिए, मुबारक जुमे के लिए मत्ती 27 बाब उसकी 32 से 44 आयत, मरकस 15 बाब उसकी 16वीं से 23वीं आयत, यूहन्ना 19 बाब 17वीं से 27वीं आयत, और लूका 23वीं बाब उसकी 26वीं आयत है। अब दूसरी ईद जो यहूदी मनाते हैं वो फसल काटने की ईद है, या हलाने की कुर्बानी भी उसको कहा जाता है। इसके लिए हवाला आपको मिलेगा अहबार 23 बाब उसकी 15वीं आयत। ये बड़ी इम्पोर्टेंट आयत है, इम्पोर्टेंट ईद भी है। आप सुनकर हैरान होंगे, ये वो ईद है जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे। आज हम इसको क़यामत अल मसीह, यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने की ईद कहते हैं। लेकिन यहूदी इस ईद को हलाने की कुर्बानी या फसल काटने की ईद कहते थे। इसका थोड़ा सा तारफ मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूं। तो तारफ कुछ इस तरह है कि जब यहूदी फसल काटते और पहला पूला वो हैकल में लेकर आते, और काहिन उस हैकल में पूले को उठाता, अपने हाथों से उसको हिलाता, उसे खुदा के हजूर रखता। इसलिए इसको हिलाने की कुर्बानी भी कहा गया है। तो यीशु मसीह इस दिन सुबह सवेरे पो फुटते ही, अभी कोई खानदान, कोई घराना, कोई शख्स अपना पूला लेकर हैकल में नहीं आया था कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा और उसने अपने आप को खुदा बाप के हजूर पेश कर दिया। इसके लिए हवाले आप नोट कर सकते हैं। अहबार 23वां बाब 15वीं आयत, हलाने की कुर्बानी या फसल काटने की ईद। और फिर हम देखते हैं मसीहत में इसका नाम ईद क़यामत अल मसीह, यानी यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने की ईद। लूका 24 बाब 1 से 12 आयत, मत्ती 28 बाब 1 से 10 आयत, मरकस 16 बाब 1 8 आयत, और यूहन्ना 20 बाब 1 10 आयत जो हैं, ये हम फसल काटने की ईद के बारे में बातचीत कर रहे थे। तीसरे नंबर पर जो ईद यहूदी मनाते हैं वो है नए साल की ईद, या नरसिंगों की ईद भी इसको कहा जाता है। और ये नए साल की ईद अहबार 23 बाब और उसकी 23 से 25 आयत तक हमें मिलेगी। और ये यहूदी आज भी इस ईद को बिल्कुल उसी तरह मनाते हैं जिस तरह वो यीशु मसीह के दौर में या उससे पहले मनाया करते थे। तो ये नए साल की ईद या नरसिंगों की ईद जो है, ये आपको अहबार 23 बाब उसकी 23 से 25 आयत में मिलेगी। और चौथे नंबर पर ईद कफारा, कफारा की ईद, इसका वाला
آپ نوٹ کر سکتے ہیں، احبار 23 باب کی 16ویں آیت میں آپ کو اس عید کا وہ جو ذکر ہے وہ ملے گا۔ آپ حوالے کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کفارے کی عید ہے، اور اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے کفارہ دیا گیا۔ یہودی آج بھی اس عید کو بالکل اسی طرح مناتے ہیں جس طرح وہ آج سے 2000 سال پہلے یا اس سے پہلے منایا کرتے تھے۔ اور 5ویں نمبر پر بڑی امپورٹنٹ عید ہے، ہم مسیحی بھی اس عید کو مناتے ہیں، اور وہ عید ہے عید پینتی کوست۔ عید پینتی کوست بڑی اہم عید ہے، اور یہ آپ کو احبار 23واں باب اس کی 16ویں آیت میں ملے گی۔ اس کو سال یوبلی بھی کہتے ہیں، اور اس کو 50واں دن بھی کہتے ہیں، اور یہ عید کرسچینٹی میں بھی عید پینتی کوست ہی ہے، اور یہودیوں میں بھی اس کا نام عید پینتی کوست ہی کہا گیا ہے۔ 50واں دن یسوع مسیح جس دن مردوں میں سے زندہ ہوئے، اس سے 50ویں دن کے بعد اس عید کو منایا جاتا ہے، اور یہ عید اس دن منائی جاتی ہے جس دن شاگردوں کے اوپر روح القدس نازل ہوا۔ اس کو عید نزول بھی کہتے ہیں، یعنی روح القدس نازل ہونے کی عید۔ 120 کی جماعت، شاگرد، مقدسہ مریم، سب لوگ مقدسین جو ایک بالا خانے میں جمع تھے، دعا کر رہے تھے، تو روح القدس ان پر نازل ہوا۔ یہ ہے عید پینتی کوست۔ اور میں تھوڑا سا انٹروڈکشن دینا چاہتا ہوں، اس کو ہم سال یوبلی بھی کہتے ہیں۔ سال یوبلی، عید پینتی کوست، اس پر یہودی غریبوں کے قرض معاف کر دیتے تھے، غلاموں کو آزاد کر دیتے تھے، لونڈیوں کو آزاد کر دیتے تھے۔ یہ رہائی کی عید بھی ہے۔ یسوع مسیح نے کیا کہا ہم دیکھتے ہیں، وہ لوکا 4 باب میں، میں قیدیوں کو رہائی دینے آیا، مجھے مسح کیا گیا، مخصوص کیا گیا، چنا گیا، الگ کیا گیا کہ قیدیوں کو رہائی دوں اور کچلے ہوئوں کو آزاد کروں۔ یہ ہے عید پینتی کوست۔ اس کو خداوند کا دن بھی کہا گیا ہے۔ اس کے لیے حوالہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے ہم دیکھیں گے جو ہے وہ عید پینتی کوست کا میں نے آپ کو حوالہ شاید پہلے بتا دیا ہے، احبار 23واں باب اس کی 16ویں آیت، اور پھر ہم دیکھتے ہیں یوئیل 2 باب اس کی 28ویں آیت، اور پھر ہم دیکھتے ہیں اعمال اس کا 2 باب پورا پڑھیں تو ہم اس میں دیکھتے ہیں عید پینتی کوست کے تعلق سے کہ کس طرح روح القدس شاگردوں پر نازل ہوا۔ سال یوبلی لوکا 4 باب اس کی 16ویں سے 19ویں آیت تک ہم اس کو سال یوبلی کے ذکر کو ہم پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد جو عید آتی ہے وہ ہے عید خیام۔ اور عید خیام جو ہے یہ بھی میں نے اس کے اوپر پہلے سے آپ کے لیے وہ جو میسج ہے وہ چھوڑ دیا تھا، آپ یوٹیوب پر جو ہے اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ اور پھر میں نے آپ کو بتایا
کہ 2 عیدیں اور ہیں جو یہودیوں کی ہیں، وہ احبار کی کتاب میں، شریعت میں تو نہیں ہے، لیکن یہودی ان کو آج بھی مناتے ہیں۔ وہ آستر کی کتاب اس کے 9ویں باب میں ہے، عید پریم، اس کا مطلب ہے پور، یہ فارسی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا جو اردو زبان میں جو ترجمہ ہے وہ قرا۔ حمال نے قرا ڈال کر دن کو مقرر کیا کہ یہودیوں کو کس دن ہلاک کیا جائے۔ ان کی موت کا آرڈر جو ہے وہ بادشاہ سے جاری کروایا۔ تو عید پریم جب مرد کی آستر کے پاس گیا، اس نے کہا خداوند نے شاید آج کے دن کے لیے تجھے محل میں بھیجا تھا، دیکھ تیری قوم کو ہلاک کرنے کے لیے آرڈر جاری ہوا ہے۔ تو میں بڑا شارٹ کٹ بتانا چاہتا ہوں، میں تفصیل سے بھی اس کو بیان کروں گا۔ تو آستر نے کہا میں 3 دن کا روزہ رکھ کر، میری سہیلیاں بھی روزہ رکھیں گی، میں اسی حالت میں بادشاہ کے پاس جاؤں گی، سامنے جاؤں گی، میں بچی تو بچی، اگر میں مر گئی تو پھر قوم بھی مر گئی۔ اور عید تجدید یوحنا کی انجیل میں ہمیں ملتی ہے۔ یہ عید تجدید جو ہے یہ یسوع مسیح سے 164 سال قبل از مسیح، یعنی یسوع مسیح سے پہلے اس کا آغاز ہوا، جب یہودا مکابی نے ہیکل کو پاک کیا، مذبح تیار کیا، دوبارہ تیار کیا، دوبارہ اس کو مخصوص کیا، تو یہودی اس دن کو عید کی طرح مناتے ہیں۔ اور یہ ضروری نہیں تھی کہ ہر شخص یروشلم میں آئے، یہ اپنے گھروں میں عید مناتے ہیں۔ پھر کبھی موقع ملا تو اس کی عید پر تفصیل سے بھی آپ کے ساتھ بات کروں گا۔ آئیں ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں، خداوند کے حضور دعا مانگیں، شکر گزاری کریں۔ مہربان خداوند، تیرا شکر ہو پال ٹی وی کے لیے جو تیرے خادموں کو موقع دیتا ہے کلام سننے کا، سنانے کا، پڑھنے کا۔ خداوند تیرا شکر، پوری ٹیم پر تیری برکت ہو، بھائی شفقت پر تیری برکت ہو، بشپ صاحب پر تیری برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں ان سارے سورسز کے لیے خداوند جو ہمیں مہیا کیے گئے کہ ہم تیرا کلام پوری دنیا میں ہم پہنچا سکیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، ہم سبوں کو بڑی برکت دے، ہمارا جھک جانا تجھے پسند آئے، اور ہماری دعائیں تیرے حضور بخور کی مانند پہنچیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔